आपने उन पर अमल कर लिया तो इंशाल्लाह आप अपने फैटी लीवर पे कंट्रोल कर सकते हैं। लोग ये कहते हैं कि मुझे कुछ नहीं होता, लेकिन अंदर से जिगर बुझ रहा होता है। अच्छा, बात करते हैं आप कि फैटी लीवर में क्या खाएं। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूँ होम्योपैथिक लेडी डॉक्टर साइमा अब्बास मेहदी, NCH वेरीफाइड, पंजाब, पाकिस्तान। और आप देख रहे हैं मेरा चैनल हॉलिस्टार। नाजरीन, सबसे पहले बात करते हैं ग़िज़ा की अहमियत और जिगर की असल दवा। देखिए, जिगर वो फैक्ट्री है जो आपके पूरे जिस्म को साफ रखती है। खून साफ, हार्मोन बैलेंस, शुगर कंट्रोल, कोलेस्ट्रॉल, हाजमा, सब जिगर के हाथ में है। लेकिन अगर आप दिन भर कुछ भी खाते जाएं, चिकना, मीठा, बाजार का, बेवक्त, हद से ज़्यादा, तो जिगर थक जाता है। और जब जिगर थकता है तो वो चर्बी ज़ख़ीरा करना शुरू कर देता है। इसी को फैटी लिवर कहते हैं। याद रखें, दवाई बाद में काम आती है, ग़िज़ा पहले शिफा देती है। अब हम बात करते हैं कि अगर ग़िज़ा इत्तदाल पे ना हो तो क्या होता है। जब खाना ज़्यादा, बेवक्त, गलत चीज़ों का और बग़ैर हरकत के खाया जाए तो जिगर चर्बी जलाने की बजाय चर्बी जमा करने लगता है। और नतीजे के तौर पे आहिस्ता आहिस्ता सुस्ती, काहली, भारीपन, गैस, तेज़ाबियत, वज़न, शुगर, BP सब कुछ इकट्ठा हो जाता है। और यही फैटी लीवर का रास्ता है। मुख्तसर सी बात करते हैं कि फैटी लीवर है क्या। फैटी लीवर का मतलब है जिगर के अंदर चर्बी का जमा हो जाना, बिल्कुल ऐसे ही जैसे साफ फिल्टर में गंदगी भर जाए। जब जिगर के सेल्स में चर्बी भर जाती है तो वो खून साफ नहीं कर पाता, जहरीले मादे जिस्म में घूमते रहते हैं और बीमारी बढ़ती जाती है। और अच्छी बात यह है कि अगर ग़िज़ा दुरुस्त हो जाए तो जिगर को रिपेयर करना आसानी होता है। जब भी किसी पेशेंट को ये डायग्नोज होता है कि वो फैटी लीवर का पेशेंट है तो सबसे पहले सोच ये आती है, यहाँ पे सिर्फ बात फैटी लीवर की नहीं है, किसी भी तरह की कोई मेजर डिजीज़ जो है वो डिस्कवर हो जाए, पता चल जाए, डायग्नोज हो जाए, तो उसमें सबसे पहले जो टेंशन आती है पेशेंट को वो ये आती है कि अब इसने क्या खाना है और क्या नहीं खाना। आज हम बात करेंगे कि फैटी लीवर में क्या खाएं और किससे परहेज़ करें। तो नाज़रीन, सबसे पहले बात करते हैं कि फैटी लीवर में क्या खाएं सीज़न के मुताबिक। सब्जियां का जिक्र करते हैं। सर्दियों में पालक, मेथी, सरसों, गाजर, चिकंदर, बंद गोभी, शलजम ये खाए जा सकते हैं। जबकि गर्मियों में लौकी, तोरी, करेला, कद्दू, भिंडी, टिंडा, खीरा। सब्जियां जिगर की चर्बी को घोलती हैं। ये फितरी डिटॉक्स का अमल है। अब बात करते हैं फ्रूट्स की। सीजनली अब सर्दियों में हम क्या फ्रूट इस्तेमाल कर सकते हैं? सेब, अनार, माल्टा, अमरूद, नाशपाती। जबकि गर्मियों में पपीता, सेब, नाशपाती, अनार, हर तरह की बेरीज और आम, थोड़ा सा, ज़्यादा नहीं। बहुत ज़्यादा केला, अंगूर, चीकू वगैरह ये शुगर बढ़ाते हैं। कुछ लोग दाल बहुत शौक से खाते हैं। भाई, मैं तो खुद बहुत शौक से दाल इस्तेमाल करती हूँ। मूंगी मसरी की दाल मेरी फेवरेट है। अच्छा, यहाँ पे बात करते हैं कि कौन सी दालें हैं जो खाई जा सकती हैं, जिसमें मूंग की दाल है, मसूर की दाल है, चना दाल है, लोबिया, ये इस्तेमाल किया जा सकता है। ये प्रोटीन देती हैं, चर्बी नहीं बढ़ाती और जिगर को मजबूत करती हैं। क्योंकि आजकल सीज़न चल रहा है ड्राई फ्रूट्स का, क्योंकि सर्दी है पाकिस्तान में, तो फिर यहाँ पे कौन से ड्राई फ्रूट्स इस्तेमाल किए जा सकते हैं? जनाब, हम खा सकते हैं अखरोट, बादाम, फ्लैक्सीड और चिया सीड्स। मूंगफली, काजू, नमकीन मिक्स बिल्कुल नहीं। सबसे बड़ा मसला उस टाइम बनता है कि जब कोई भी पेशेंट किसी घर में मेहमान हो और उनको समझ ना आए कि उन्होंने पीना क्या है और खाना क्या है। तो मशरूबात में नीम गर्म पानी, नींबू पानी, सादा सब्ज़ चाय, सौंफ, ज़ीरा, धनिए का कावा, ये फैटी लिवर के लिए बेहतरीन है। नाज़रीन, कुछ लोगों को चाय का जुनून होता है, मतलब बहुत ज़्यादा चाय का इस्तेमाल करते हैं। और खुदा ना खास्ता अगर फैटी लिवर के पेशेंट हो जाए तो क्या किया जाए? तो जनाब, चाय कैसे पिएं? दिन में 1 या 2 कप, दूध कम, चीनी ना हो। ग्रीन टी तो सबसे बेस्ट है। और दिन भर की कड़क चाय जिगर की दुश्मन है।
لہٰذا کڑک چائے سے پرہیز کیجیے۔ ناظرین، اب بات کرتے ہیں کہ فیٹی لیور میں کیا نہ کھائیں۔ سردیوں میں پرہیز، حلوہ، گھی، مکھن، نہاری، پائے، پراٹھے بالکل استعمال نہیں کرنے، جبکہ گرمیوں میں کولڈ ڈرنکس، آئس کریم، زیادہ آم، بازار کے جوسز، فاسٹ فوڈ بالکل احتیاط کرنا ہے، نہیں کھانے۔ ہر موسم میں سفید آٹا، سفید چاول، بیکری، بسکٹ، چپس، تلی ہوئی چیزیں یہ جگر کو مار دیتی ہیں، لہٰذا ان سے سخت اوائڈ کیجیے۔ اچھا ناظرین، اب بات کرتے ہیں کہ جگر کو صحت مند رکھنے کے لیے ضروری 3 ٹپس وہ کون سی ہیں۔ نمبر 1، روزانہ 30 منٹ واک کیجیے، جگر چربی جلانے لگتا ہے۔ اچھا کیا ہوتا ہے، کیونکہ ہم واک کے عادی نہیں ہوتے اس لیے ہمیں واک کرنے میں دشواری آتی ہے۔ کبھی ہمیں لگتا ہے کہ ہماری ٹانگوں میں درد شروع ہو گیا ہے، کبھی ہمیں تھکن محسوس ہوتی ہے، کبھی اعصابی کمزوری۔ تو آپ پہلے ہی دن سے 30 منٹ کی واک مت کیجیے، بلکہ آپ اپنی واک کو 5 منٹ سے سٹارٹ کیجیے۔ پہلے دن آپ 5 منٹ کی واک کیجیے اور ڈیلی بیسس پہ 2 منٹ بڑھاتے جائیے۔ جب آپ 30 پہ آئیں گے تو آپ کو احساس بھی نہیں ہوگا، آپ بڑے آرام سے پرسکون انداز میں اپنی واک جاری رکھ سکیں گے۔ نمبر 2 پہ ہے رات کا کھانا ہلکا اور جلدی۔ کوشش کیا کہ رات کا کھانا جو ہے وہ آپ 7 بجے کے قریب کھا لیں، 7 PM پہ آپ کھانا کھا لیں۔ آپ کو پتہ ہے گاؤں کی لائف بڑی اچھی ہے اس حوالے سے، وہ لوگ بڑے آرام سے صبح فجر کے ٹائم اٹھتے ہیں، اس ٹائم ان کا 5-6 بجے ناشتہ ہو جاتا ہے، 12 بجے دوپہر کا کھانا ہو جاتا ہے، اور رات کا کھانا جو ہے وہ ان کا 6-7 بجے کے قریب ہوتا ہے، کیونکہ میں نے خود گاؤں کی لائف گزاری ہے اور میں اس چیز کو جانتی ہوں۔ تو یہاں ہماری شہری لائف میں یہ عادت بن چکی ہے، لیٹ نائٹ تک جاگتے رہے، اس کے بعد بھوک لگ گئی، پھر دل چاہا کہ اب کوئی پیزا ہو جائے، کوئی کوک ہو جائے، کوئی پیپسی ہو جائے، کوئی بھی کولڈ ڈرنک ہو جائے، ٹھیک ہے۔ تو ہم لوگ بالکل نہیں سوچتے کہ اب کھا کر جب ہم لیٹیں گے اور ہم نے چلا پھرا بھی کچھ نہیں تو یہ ہمارے معدے پر اور ہمارے جگر پر کیا اثر انداز ہوگا کھانا۔ نمبر 3 پہ جو ہے دن میں 3 سے 4 لیٹر پانی یہ لازمی استعمال کیجیے، ڈی ہائیڈریشن نہیں ہونے دینی۔ جتنا پانی پئیں گے اسی حساب سے یورین پاس ہوگا، اندر کے جتنے فاضل مادے ہیں وہ آپ کے یورین کے ذریعے خارج ہوتے رہیں گے۔ یہ 3 عادتیں ایسی ہیں جو فیٹی لیور کو واپس زیرو کی طرف لے جاتی ہیں۔ ناظرین یاد رکھیے، فیٹی لیور کوئی سزا نہیں، یہ وارننگ ہے، اور وارننگ کا مطلب ہوتا ہے ابھی وقت ہے۔ صحیح غذا، صحیح وقت اور تھوڑی سی واک آپ کے جگر کو دوبارہ نیا بنا سکتی ہے۔ ناظرین خدا نخواستہ اگر آپ کے گھر میں یا آپ کے کسی جاننے والے کو فیٹی لیور، شوگر، وزن، تھکن کا مسئلہ ہے تو یہ ویڈیو ان سے لازمی شیئر کیجیے اور کمنٹ میں لکھیے فیٹی لیور۔ میں آپ کو گائیڈ کروں گی کہ آپ کی حالت کے مطابق کیا بہتر ہے، غذائی طور پہ بھی اور دوا کے طور پہ بھی۔ اسٹے ہیلدی، یور لیور از یور لائف۔ ناظرین اجازت دیجیے، انشاءاللہ ملتے ہیں کسی اور ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔